नवाज शरीफ के जेनेटिक टेस्ट की सहूलत पाकिस्तान में मौजूद नहीं। सरबरा मेडिकल बोर्ड डॉक्टर महमूद अयाज कहते हैं कुछ टेस्ट बाहर से ही होंगे। प्लेटलेट्स, दिल और बंद शरियानों के एक ही छत तले इलाज की सहूलत पाकिस्तान में दस्तयाब नहीं। महदूद चहलकदमी और वर्जिश की इजाजत दे दी। उधर नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स फिर 30,000 से नीचे आ गए। शुगर भी कंट्रोल नहीं हो रही। बिलावल भुट्टो का आसिफ जरदारी के इलाज पर इजहार तशवीश। चेयरमैन पीपल्स पार्टी कहते हैं अगर साबिक सदर को कुछ हुआ तो हुकूमत जिम्मेदार होगी। आसिफ जरदारी को जाती मुआलज और स्पेशलिस्ट डॉक्टर की सहूलत फराहम नहीं की जा रही। इस्तीफे और नए इंतखाबात पर कोई बात नहीं होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़ह कर दिया। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी की वज़ीर आज़म के साथ अहम बैठक। अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म ने कहा कि चाहते हैं कि मामला सियासी तौर पर हल हो। आईनी और कानूनी मुतालबात तस्लीम किए जाएंगे। इमरान खान ने किरदार अदा करने पर चौधरी बरादरान का भी शुक्रिया अदा किया। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी कुछ देर बाद रहबर कमेटी से मुलाकात करेगी। उधर आज़ादी मार्च के शुरका का इस्लामाबाद में पड़ाव। मौसम सर्द होने के बावजूद JUI के कारकुन पुरजोश। मुख्तलिफ खेलों से लुत्फानंदोज भी होते रहे। मौलाना फजलुर रहमान धरना खत्म करके जा रहे हैं। शेख रशीद का बड़ा दावा, कहते हैं एक दो दिन में आजादी मार्च का मामला हल हो जाएगा। जमहूरियत की आड़ में पाकिस्तान के खिलाफ जुबान मुल्की मुफाद में नहीं। इमरान खान ने अकलमंदी से धरने को हैंडल किया। हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। फजलुर रहमान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को मुश्तइल ना करें। फिरदौस साशी कवान का इंतबाह, कहा कि मौलाना का बैट पकड़कर आना ठीक नहीं, सियासी ग्राउंड में रहें, यही सियासतदान की जीत होती है। मियां असलम इकबाल कहते हैं कि रहबर कमेटी के साथ मुज़ाकरात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, मुस्बत नतीजे निकलेंगे। हुकूमती लोग खुद कहेंगे कि डील हो गई तो डील की किसने? डील तो हुकूमत ही कर सकती है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स। जस्टिस सदर मिनल्ला ने मजीद कहा कि 2014 के धरने में भी अदलिया को स्कैंडलाइज किया गया। उनकी गाड़ी की तस्वीर वायरल हो रही है। सुप्रीम कोर्ट के जज को नून लीग का सदर बना दिया गया। तौहीन अदालत केस में फिरदौस आशिकवान को पीर तक जवाब जमा कराने की मोहलत। अमरीका की एहसान फरामोशी पर पाकिस्तान का इजहार मायूसी। दहशतगर्दी से मुतालिक अमरीकी महकमा खारजा की 2018 की रिपोर्ट हकायक के बरक्स करार। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान के इकदाम से अलकायदा का मुकम्मल खात्मा मुमकिन हुआ। दुनिया महफूज बनी, अमरीका ने कुर्बानियों को नज़रअंदाज कर दिया। मरियम नवाज का पासपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा। मरियम नवाज के वकला ने उनका पासपोर्ट बजरिया दरखास्त जुडिशियल ब्रांच में जमा करवाया। पासपोर्ट और जर जमानत 7 करोड़ की स्क्रूटनी के बाद मरियम नवाज का मचलका मंजूर होगा। महंगाई से तंग आवाम को बिजली के बीच झटके। एक माह के लिए बिजली की कीमतों में फी यूनिट 1.83 रुपये इजाफा। सार्फीन पर 24 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। बिजली सार्फीन से नवंबर के बिलों में वसूलियां की जाएंगी। बलोचिस्तान में गंदम का बहरान शदीद हो गया। 100 किलोग्राम बोरी की कीमत 5,000 रुपए तक जा पहुंची। सूबे में 2 साल से सरकारी सतह पर गंदम की खरीदारी ना हो सकी। बड़े पैमाने पर अफगानिस्तान स्मगलिंग का भी इंकशाफ हुआ है।
कागज के टुकड़े खूबसूरत तस्वीर में तब्दील, बेकार अशिया ने पुरकशिश डेकोरेशन पीस का रूप धार लिया। क्वेटा में तालिबान के बनाए गए फन पारों ने देखने वालों को हैरान कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। 92 न्यूज़ यू के बुलेटिन के साथ मैं हूं यासिर रशीद और इस बुलेटिन में मैं हूं मोहम्मद अहमद राणा और मैं हूं इशाल सुलेमान। अहम खबर से आगाज करते हैं। भारत की जानब से लद्दाख और कश्मीर में लेफ्टिनेंट गवर्नर्स की तायुनाती के खिलाफ बर्मिंघम के कम्युनिटी हॉल में कुल जमाती कश्मीर राबता कमेटी का इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें मकबूजा कश्मीर की तकसीम की शदीद मुज़म्मत की गई। बर्मिंघम से देखिए आबिद कासमी की रिपोर्ट। कुल जमाती कश्मीर राबिता कमेटी बरतानिया के सदर चौधरी अजीम की जेर सदारत होने वाले इजलास में तमाम सियासी और मजहबी और खातीन के नुमाइंदगान ने शिरकत करके इंडिया की जानिब से मकबूजा कश्मीर को लद्दाख और कश्मीर में तकसीम करने और लेफ्टिनेंट गवर्नर्स की तायुनाती पर सख्त गम गुस्से का इजहार किया। शिरका का कहना था कि वो भारत की तरफ से कश्मीर से मुतल्लिक शाया किए गए नक्शों को तस्लीम नहीं करते, कश्मीर की वहदत को कोई खत्म नहीं कर सकता। इस मौके पर आजाद कश्मीर के वजीर ज़राअत मसूद खालिद, चौधरी अजीम, चौधरी जफर इकबाल एडवोकेट, अंजुम जराल, चौधरी खादिम हुसैन, राजा अमजद और दीगर ने 92 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी आर्टिकल 370 और 35A को खत्म करने के बाद कश्मीर की तकसीम के मंसूबों पर अमल पैरा है। भारत जिस तरह अपने नापाक इरादों की तकमील के लिए आगे बढ़ रहा है, ये तमाम कश्मीरियों के लिए तश्वीशनाक है। यूरोपियन यूनियन का एक 26 रुकनी पार्लियामानी वफद वहाँ पर गया है और बहुत से मुल्कों ने तो बिल्कुल सरेआम या खुलम खुला जो है ये उनसे कहा है कि उनके इकदाम से वो मुतमिन नहीं है। तो उम्मीद इस बात की करते हैं कि अल्लाह ताला सारे लोग जो है ये अपने अपने माल पर डटे रहे, मेहनत की, तो अल्लाह ताला जो है ये इसका कोई बेहतर सबब इंशाल्लाह निकालेगा और रियासत जम्मू कश्मीर में जो सियारात है ये ख़त्म होगी। के लिए हमारा नारा उस वक्त तक गूंजता रहेगा जब तक कश्मीरियों को उनका हक मिल नहीं जाता। हमारी जितनी भी हमदर्दियाँ हैं वो कश्मीरियों के साथ हैं। जो तकसीम है इसके खिलाफ आज हम एक मज़म्मती पैगाम देना चाहते हैं कि कश्मीर तो पहले भी जो है वो भारत का गसबाना कब्जा था उस पर, लेकिन ये जो लद्दाख में आइनी तरामीम करके जो टोपी ड्रामा वो रचाना चाहता है, इससे हम पूरी दुनिया को जो है वो बावर कराएंगे कि ये एक साजिश है और कश्मीरियों की जो तकसीम हो रही है इस तकसीम को कश्मीरी आखिरी दम तक बिल्कुल नहीं माने। मीटिंग हुई है, इसमें ये फैसला किया कि जो हिंदुस्तान ने लद्दाख का इलाका अपने हिंदुस्तान में शामिल किया है और वहाँ पर गवर्नर राज जो भी उसने डिक्लेयर कर दिया है, ये उसने बहुत बड़ी गलती की है। वो इंशाल्लाह कश्मीरी जब तक उसको वापस नहीं लेंगे तब तक आराम से नहीं बैठेंगे। तमाम कश्मीरी कम्यूनिटी से, पाकिस्तानी से, जितने भी कश्मीर के साथ हमदर्द हैं उनसे मुतबाना गुजारिश है कि प्लीज़ वो जो MP उनको कामयाब करें जो कश्मीर काज के लिए काम कर रहे हैं। लद्दाख के हवाले से भी जो उन्होंने ये अनाउंस किया, हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और कश्मीरी जो है वो अपनी जदोजहद उस वक्त तक जारी रखेंगे जब तक जो उनके साथ अक़वाम मुत्तहिदा ने वादा किया था आके खुद अरादियत का, उस वक्त तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। ये है कि जो पाकिस्तान में हंगामे हो रहे हैं, देखो हमें किसी पार्टी पर कोई दुख नहीं, ये मौला फजल रहमान अगर ये कश्मीर वास्ता हमारी वास्ता है जूस करना तो पूरी कश्मीर इसको हीरो बनने के। इजलास में ये फैसला भी किया गया कि 12 दिसंबर से कबल तमाम कश्मीरी अपने इलाके में उन उम्मीदवारों को सपोर्ट करेंगे जो मसला कश्मीर पर असेंबली में आवाज़ बुलंद करने में साथ देंगे। रिपोर्टिंग टीम के हमरा आबिद कासमी, 92 न्यूज़ बर्मिंघम। बरतानवी हाउस ऑफ कॉमर्स ने सर लिंजे हुइल को नया स्पीकर मुंतखब कर लिया है। गैर मुल्की खबर रसाई इदारे के मुताबिक साबिक स्पीकर जान ब्रेको ने 10 साल ओहदे पर विराजमान रहने के बाद इस्तीफा दे दिया है और नए स्पीकर के इंतखाबात के लिए 7 उम्मीदवारों ने दौड़ में हिस्सा लिया है। हिजब इख्तलाफ के लेबर के कानून साज सर लिंजे हुइल, जो बरतानिया के हाउस ऑफ कॉमन्स के नए स्पीकर मुंतखब हुए हैं, मुल्क यूरोपीय यूनियन से खारिज होने वाली पार्लियामान में रेफरी का किरदार अदा करेंगे। 62 साल लिंजे हुइल ने कहा है कि वो गैर जानबदार रहेंगे। उनका कहना था कि ये ऐवान बदल जाएगा लेकिन ये बेहतर तौर पर बदलेगा। बरतानिया की वजारत दाखिला का कहना है कि मुल्क में दहशतगर्दी का खतरा 2014 के मुकाबले में कम तरीन सतह पर पहुंच गया है। बरतानवी वजीर दाखिला प्रीति पटेल का कहना है कि खतरे की सतह में तब्दीली के बावजूद दहशतगर्दी कौमी सलामती के लिए बड़े खतरे में से एक है। उन्होंने कहा कि थ्रेट लेवल का मुस्तकिल जायजा लिया जा रहा है। हुकूमत, पुलिस और इंटेलिजेंस इदारे दहशतगर्दी की तमाम सूरतों से निमटने के लिए दिन रात कोशां रहेंगे। दूसरी जानब इंसदाद दहशतगर्दी पुलिस के सरबराह नेल बासु का कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मिस्बत पेशरफ्त हुई है, तहम हमें
मामले फिर भी हम वक्त चौकन्ना रहने की जरूरत। बरतानवी खवातीन जेलों में सहूलियात की कमी का इंकशाफ सामने आया है। खवातीन की जेलों में नर्सिस की तादाद इंतहाई कम है और खवातीन कैदियों की दिमागी सेहत के हवाले से कोई खातिरखा इंतजाम मौजूद नहीं। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। नवाज शरीफ के जेनेटिक टेस्ट की सहूलत पाकिस्तान में मौजूद नहीं। कुछ जेनेटिक टेस्ट बैरून मुल्क ही हो सकते हैं। नवाज शरीफ के मेडिकल बोर्ड के सरबराह डॉक्टर महमूद अयास कहते हैं नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स दिल शरियानों की बंदिश का इलाज हो रहा है। तीनों बीमारियों का एक ही छत तले मुकम्मल इलाज पाकिस्तान में नहीं हो सकता। डॉक्टर महमूद अयास का कहना था कि नवाज शरीफ का ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, शुगर कंट्रोल नहीं है। डॉक्टर्स ने नवाज शरीफ को महदूद चहलकदमी और वर्जिश की इजाज़त भी दे दी है। उधर नवाज शरीफ के जाती मौलिज डॉक्टर अदनान ने एक बार फिर नवाज शरीफ की सेहत से मुतल्लिक तश्वीश का इजहार करते हुए कहा है कि प्लेटलेट्स की तादाद काबिले कबूल हद 30,000 से नीचे गिर गई है। सर्विसेज अस्पताल में जेर इलाज नवाज शरीफ की सेहत में बेहतरी ना आ सकी। मेडिकल बोर्ड नवाज शरीफ के मुतअद्दिद अमराज का बहुत मोहतात तरीके से इलाज जारी रखे हुए है। दिल और गुर्दों की अद्वियात के इस्तेमाल से प्लेटलेट्स का दोबारा गिरने का खतरा बदस्तूर मौजूद है। मेडिकल बोर्ड के सरबराह डॉक्टर महमूद अयाज ने कहा कि प्लेटलेट्स गिरने की मजीद तशखीस के लिए नवाज शरीफ के जेनेटिक टेस्ट की तजवीज़ जेर गौर है, जो सिर्फ बैरून मुल्क में ही हो सकती है। बहुत सारे जेनेटिक टेस्ट पाकिस्तान में हो जाते हैं, लेकिन जो उनका खास हमें जेनेटिक टेस्ट चाहिए वो मेरी मालूम मुताबिक पाकिस्तान में अवेलेबल है। डॉक्टर महमूद अयाज ने कहा कि नवाज शरीफ के अमराज पेचीदा हैं, उनका एक तवाज़न के साथ इलाज किया जा रहा है। हमने इनको प्लेटलेट कंसंट्रेट्स भी दिए हैं, हमने आईवी इम्यूनोग्लोबुलिंस भी दिए हैं, स्टीरॉइड्स भी दिए हैं, रेवोलेट भी दिया जो कि प्लेटलेट बढ़ाने की दवाई होती है। और ये आपको जब ये सब ट्रीटमेंट शुरू करा देते हैं तो ये एकदम से आप ये बैलेंस अचीव नहीं कर पाते। हमें ये बैलेंस अचीव करना है कि ना तो उनकी प्लेटलेट्स इतनी कम हो जाए कि खून बहना शुरू हो जाए, और ना ही हम इतनी बढ़ाना चाहते हैं कि वो दिल की खून की जो ऑलरेडी शरियाने तंग हैं और बाकी की शरियाने तंग हैं जो दिमाग को खून पहुँचाती हैं वो बंद होना शुरू हो जाए। तो हमने ये फाइन बैलेंस अचीव कर चुके हैं। जाती मौलिज डॉक्टर अदनान को भी नवाज शरीफ की सेहत से मुतालिक तशवीश है। अपने ट्विटर पैगाम में डॉक्टर अदनान ने कहा कि नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स की तादाद 30,000 की काबिले कबूल हद से नीचे गिर गई, अचानक ब्लीडिंग हो सकती है। कैमरामैन इमरान भट्ट और साथी रिपोर्टर फहीम अमीन के साथ सुलेमान चौधरी, 92 न्यूज लाहौर। नवाज शरीफ की सेहत से मुतालिक रिपोर्ट आपने देखी। नवाज शरीफ इस वक्त लाहौर के सर्विसेज अस्पताल में जेर इलाज हैं। उनकी सेहत की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानेंगे, अस्पताल के बाहर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे फहीम अमीन। फहीम बताइएगा, मेडिकल बोर्ड के सरबराह का क्या कहना है? नवाज शरीफ के तजवीज़ किए गए कुछ जेनेटिक टेस्ट करने की सहूलत पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं है, लेकिन दूसरी जानब उनके प्लेटलेट्स फिर 30,000 से नीचे आ गए हैं, जबकि शुगर लेवल भी कंट्रोल नहीं हो रहा। उनकी सेहत से मुतालिक बताइएगा। बिल्कुल जी, आज नवाज शरीफ को लाहौर के सर्विसेज अस्पताल में 15वां रोज़ है, और आज जो मेडिकल बोर्ड है उसके सरबराह प्रोफेसर महमूद अयाज की जानिब से एक तफसीलन बात की गई है नवाज शरीफ की सेहत के हवाले से। उनका यह कहना है कि नवाज शरीफ को हल्की सी चहलकदमी की भी इजाज़त दे दी गई है, थोड़ी सी वर्जिश भी करवाई गई है, जबकि साथ ही साथ जो खाने पीना में भी बाकायदगी लाने के लिए उनको इजाज़त दे दी गई है कि वो कुछ खा पी भी सकते हैं। जबकि साथ ही साथ प्रोफेसर महमूद अयाज का यह कहना था कि नवाज शरीफ के जो अमराज हैं उनमें से तीन बड़े अमराज हैं जिनका आज किया जा रहा है, जिनमें दिल का मर्ज है, जिनमें प्लेटलेट्स की कमी और कमी बेशी है, और उसके साथ साथ खून की शरियानों का कम ज्यादा होना है। प्रोफेसर महमूद अयाज का कहना था कि नवाज शरीफ का ब्लड प्रेशर तो उन्होंने कंट्रोल कर लिया है, जबकि शुगर की जो बीमारी है उसका जो कंट्रोल करने को कोशिश की जा रही है। जबकि साथ ही साथ जो सबसे बड़ा नुकता जो है वो प्रोफेसर महमूद अयाज की तरफ से यह उठाया गया है कि नवाज शरीफ के जेनेटिक टेस्ट जो हैं वो कुछ करवाने की जरूरत उन्हें पेश आ रही है, और जिनमें से बेशतर टेस्ट जो हैं वो तो पाकिस्तान में हो सकते हैं, लेकिन एक खास किस्म का टेस्ट है जो कि वो बाहर से करवाना चाह रहे हैं, लेकिन इसके लिए जो नमूने हैं जो आमतौर पर प्रैक्टिस है ये पाकिस्तान में बताया जा रहा है कि एक निजी कंपनी के थ्रू ये वो नमूने ले लिए जाते हैं, खून के खुलिए ले लिए जाते हैं, और उन्हें जो पाकिस्तान में जो दीगर जो पेशेंट्स हैं उनके लिए उन नमूनों को जर्मनी भिजवाया जाता है जहाँ से उसकी रिपोर्ट आती है और उसका इलाज करवाया जाता है। प्रोफेसर महमूद अयाज से जब यह पूछा गया कि क्या नवाज शरीफ को बाहर इसके लिए लेके जाने की जरूरत है तो उन्होंने इस बात का तो खुलकर जवाब नहीं दिया।
دیا، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ٹیسٹ جو ہے جینیٹک ٹیسٹ یہ کسی حد تک ضروری ہے نواز شریف کی صحت کے لیے، اور یہ جاننے کے لیے کہ جو ادویات انہیں نواز شریف کو دی جا رہی ہیں ان کا اثر کس حد تک ان کے اوپر ہو رہا ہے۔ جبکہ دوسری جانب پلیٹلیٹس کی اگر ہم بات کریں تو پلیٹلیٹس کے حوالے سے تو پروفیسر محمود ایاز نے کھل کر بات نہیں کی گئی، لیکن جو ان کے ذاتی مالج ہیں نواز شریف کے ان کی جانب سے یہ ضرور آج ٹویٹ کیا گیا کہ نواز شریف کے پلیٹلیٹس جو ہیں وہ 30,000 سے نیچے ہیں، جو کہ خطرے کی بات ہے اور کسی وقت بھی بلیڈنگ ہو سکتی ہے۔ لیکن واضح ہے کہ نواز شریف جو ہیں اس وقت جو ممکنہ طور پر ان کی طبیعت میں کچھ بہتری ضرور آئی ہے، جو کہ میڈیکل بورڈ کے سربراہ پروفیسر محمود ایاز کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ان کی کوشش ہے اور ان کو لگتا ہے یہ کہ نواز شریف کی طبیعت جو ہے اس سے قدرے بہتر ہے جس پوزیشن میں انہیں یہاں پر لایا گیا تھا، اور وہ تمام تر سہولیات جو حکومت کی جانب سے انہیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ بتائے گا کہ کیا خون کے نمونے یا سیمپلز ہی بھیجے جائیں گے بیرون ملک، یا نواز شریف نے بیرون ملک جانے کے حوالے سے کوئی درخواست بھی کی ہے؟ جی، اس حوالے سے جو پروفیسر محمود ایاز سے جب بات کی گئی کہ کیا نواز شریف کو خود اس ٹیسٹ کے نمونے دینے کے لیے ملک سے باہر جانا پڑے گا، تو اس سوال کا جواب جو ہے وہ پروفیسر محمود ایاز کی جانب سے تو نہیں دیا گیا، لیکن ان سے یہ پوچھا گیا کہ اگر اس طرح کی بیماری کسی دوسرے پیشنٹ کو ہو تو کیا وہ بھی ملک سے باہر جاتا ہے؟ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس طرح کی یہ ٹیسٹ کی جو فیسلٹی ہے یہ لاہور کے ایک نجی ہسپتال کی بجائے سرکاری ہسپتال ہے، چلڈرن ہاسپٹل، جہاں پر عموماً یہ بیماری بچوں میں ہوتی ہے، تو وہاں سے ایک اس طرح کے سیمپلنگ کی ایک فیسلٹی موجود ہے جس کو ایک نجی کمپنی کے تھرو این جی او کی مدد کے ساتھ اس کو جرمنی بھجوایا جاتا ہے، اور وہاں سے پھر جب رپورٹ آتی ہے تو اس رپورٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈاکٹرز جو ہیں وہ علاج کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے تو کوئی بات سامنے نہیں آئی کہ آیا کہ نواز شریف کی طرف سے کوئی درخواست کی گئی ہے، شریف فیملی کی طرف سے کوئی درخواست کی گئی ہے کہ وہ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں اس ٹیسٹ کے لیے؟ جی صحیح، بہت شکریہ فہیم امین، اس متعلق آپ نے ہمیں تفصیل اپڈیٹ کیا۔ دوسری جانب بلاول بھٹو کا اپنے والد آصف علی زرداری کے علاج پر اظہار تشویش، ٹویٹر پیغام میں کہا اگر سابق صدر کو کچھ ہوا تو حکومت ذمہ دار ہوگی۔ الزام بھی عائد کیا کہ آصف زرداری کو ذاتی معالج اور اسپیشلسٹ ڈاکٹر کی سہولت فراہم نہیں کی جا رہی، آصف زرداری کو ذاتی معالج اور اسپیشلسٹ ڈاکٹر کی سہولت فراہم نہیں کی جا رہی، ایسا الزام عائد کیا گیا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ آزادی مارچ کے حوالے سے وزیراعظم نے مذاکراتی کمیٹی کو مکمل اختیار دے دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم نے کہا ہے کہ استعفیٰ اور نئے انتخابات پر کوئی بات نہیں ہوگی، آئینی اور قانونی مطالبات تسلیم کیے جائیں گے، انتخابی اصلاحات اور پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی دھاندلی کو فعال بنایا جا سکتا ہے۔ اہم خبر جس سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وزیراعظم عمران خان نے حکومتی مذاکراتی کمیٹی کو رہبر کمیٹی سے بات کرنے کے لیے مکمل اختیار دے دیے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام فے کا آزادی مارچ، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کا سیاسی درجہ حرارت بڑھنے لگا، وزیراعظم حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے بعد چودھری برادران بھی مفاہمت کے لیے سرگرم، وزیراعظم عمران خان سے پرویز خٹک کی سربراہی میں حکومتی مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات، گزشتہ روز ہونے والے مذاکرات اور اپوزیشن کے مطالبات پر کپتان کو اعتماد میں لیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چوہدری پرویز الہی نے وزیراعظم کو بریفنگ دی، بتایا کہ رات مولانا فضل الرحمان سے ملاقات مثبت رہی، مولانا کو کہا ہے کہ کوئی درمیانی راستہ نکالیں، امید ظاہر کی کہ معاملہ افہام و تفہیم سے حل ہو جائے گا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ استعفیٰ اور نئے انتخابات پر کوئی بات نہیں ہوگی، اپوزیشن کے آئینی اور قانونی مطالبات تسلیم کیے جائیں گے، جبکہ شرکاء نے انتخابی اصلاحات اور پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی دھاندلی کو فعال بنانے کا بھی عندیہ دے دیا۔ وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ ہم نے جمہوری انداز میں احتجاج کی اجازت دی، مذاکرات کے لیے کمیٹی تشکیل دی جو مکمل طور پر با اختیار ہے، چاہتے ہیں معاملہ سیاسی طور پر حل ہو۔ وزیراعظم نے حکومتی ترجمانوں کا اجلاس بھی آج طلب کر لیا، جبکہ حکومتی مذاکراتی کمیٹی اور رہبر کمیٹی کے درمیان ملاقات بھی آج ہوگی۔ فہیم اختر، 92 نیوز، اسلام آباد۔ اکرم دورانی کی سربراہی میں اپوزیشن جماعتوں کی رہبر کمیٹی کا اجلاس جاری ہے، احسن اقبال، امیر مقام فرحت اللہ بابر، میئر بخاری بھی اس میں شریک ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ میاں افتخار، شفیق پسروری، طاہر بزنجو بھی اجلاس میں موجود ہیں، جبکہ حکومتی مذاکراتی ٹیم کچھ دیر تک پہنچے گی، اسی پر مزید بات کریں گے۔ فہیم اختر ہمارے ساتھ موجود ہیں، فہیم بتائے گا رہبر کمیٹی کن مطالبات پر غور کر رہی ہے، کیا کوئی نرمی بھی برتی گئی ہے کسی مطالبے میں؟ دیکھیں، جو رہبر کمیٹی کا اجلاس ہے وہ اس وقت اکرم خان درانی کی رہائش گاہ پر انہی کی سربراہی میں ہو رہا ہے، اور اس اجلاس میں
उन नुकात पर जो है उन नुकात को स्ट्रीमलाइन किया जाएगा जो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी सामने रखे जाएंगे। गुज़श्ता रोज़ की चार मुतालबात जो अपोजिशन के हैं वो पेश किए गए थे हुकूमती मुज़ाकराती टीम को, और आज हुकूमती मुज़ाकराती टीम ने अपना होमवर्क मुकम्मल किया, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से गाइडलाइंस भी हासिल की, और अब से कुछ देर बाद यही हुकूमती मुज़ाकराती टीम यहाँ पर अपोजिशन की रहबर कमेटी से मुलाकात करेगी। इजलास में जो नौ सियासी जमातें अपोजिशन के इतिहाद में शामिल हैं उनके अरकान मौजूद हैं, और मशावरत की जा रही है कि किस नुक्ते पर नरमी डाली जाएगी, किस नुक्ते पर जो है मौकफ जो है सख्त रखा जाएगा, यूं ही मुज़ाकरात शुरू होंगे, इम्कान यही जाहिर किया जा रहा है। अकरम खान दुरानी से भी हमारी आज बात हुई, उनका भी यही कहना था कि इम्कान है कि आपकी अहम पेशरफ्त हो जाएगी। रहबर कमेटी का ये इजलास जारी है, हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के लिए मुतालबात पर गौर व फिक्र जारी है। फहीम अख्तर, आपने हमें अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। मौलाना फजलुर रहमान धरना ख़त्म करके जा रहे हैं, वज़ीर रेलवे शेख रशीद का दावा, कहते हैं कि एक दो दिन में आज़ादी मार्च का मामला हल हो जाएगा। जमहूरियत की आड़ में पाकिस्तान के खिलाफ जुबान मुल्की मफाद में नहीं है, भारत पाकिस्तान के रियासती इदारों को कमज़ोर करना चाहता है। फ़ख्र है इमरान खान की हुकूमत ने अकलमंदी से धरने वालों को हैंडल किया, इमरान खान की हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। पिछले 4 रोज से जमहूरियत की आड़ में कंटेनर पर जो पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ जबान इस्तेमाल की गई है वो किसी सूरत में भी पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। हिंदुस्तान यही चाहता है कि पाकिस्तान के अस्करी अदारों पर तनकीद हो, पाकिस्तान के रियासती अदारे कमज़ोर हों और कश्मीर का मसला पसे पुश्त पर चला जाए। लेकिन मुझे बड़ी खुशी है कि मौजूदा हुकूमत ने, इमरान खान की हुकूमत ने बड़ी दानिशमंदी और अकलमंदी से इस मसले को हैंडल किया है, और इंशाल्लाह मौलाना जा रहा है एक दो रोज़ में ये मसले हल हो जाएंगे और सियासी पार्टियां सियासी तरीके से अपना हक मनवाती है, ना कि महमूद अचकज़ई जैसे लोगों को साथ रख के वो ऐसा तासर देना चाहती हैं जैसे मुल्क के ख़िलाफ़ कोई एक इंतशार और खलफशार का माहौल हो। इंशाल्लाह मौलाना जा रहा है और इस्लामाबाद पुरसकून होगा और हुकूमत अपने 5 साल पूरे करेगी। और यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। लंदन के इलाके रेडिंग के इस्लामिक सेंटर में रूह परवर महफिल मिलाद हुई, जिसमें सजादा नशीन बगदाद शरीफ और शेख सैयद हाशिमुद्दीन अल गेलानी ने खसूसी शिरकत की और सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इमरान अफरोज बयान किया। इस मौके पर फजा दरूदो सलाम की सदाओं से गूंजती रही। महफिल का अहतमाम लंदन के इलाके रेडिंग के इस्लामिक सेंटर में किया गया, जिससे शहजादा गौसलवरा शेख सैयद हाशिम अल गेलानी बगदादी, सजादा नशीन दरबार शरीफ शेख अब्दुल कादर जिलानी ने रूह परवर खिताब किया। अल शेख सैयद मोहम्मद हाशिमुद्दीन अल गिलानी ने इस मौके पर सैयद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोशनी डाली। But that place, how much it is far from here, but it is near to the heart, everybody sitting here. Subhanallah. That place called the country of the awliya and the salihin and the ali bayt rasulillah. इस रहमतों भरी महफल में आशकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जो सजादा नशीन बगदाद शरीफ शेख सैयद हाशिम अल गिलानी बगदादी के खिताब से फैजयाब हुए। सैयदना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व्हेन ही वाज फास्टिंग इन मंडे एंड थर्सडे व्हेन द सहाबा आस्क्ड हिम व्हाई यू आर फास्ट या रसूलुल्लाह इन द मंडे, ही आंसर ही सेड बिकॉज़ दिस इज माय बर्थडे हादा यौमुन कद वुलिदत फीह। So all the Sahaba start to following and to fast the Monday days because of the day have born Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. महफिल मिलाद में मरूफ नात खान हजरात ने रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर हदीया नात पेश किया, जबकि सरकार गौसे आजम की बारगाह में मनकबत पेश की। खूबसूरत कलाम सुनकर महफिल के शुरका पर वजद तारी हो गया। शहजादा गौसलवरा अल शेख सैयद मोहम्मद हाशिम अल गिलानी ने अपने खिताब में फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों के लिए रहमत बनकर तशरीफ लाए, उनकी जिंदगी हर मुसलमान के लिए मशले राह है। सूफिया कराम ने अपने महबूब की जिंदगी को अपनी जिंदगी बनाया, आज उनकी तालीमात पूरी दुनिया में भटके हुओं को रास्ता दिखाती है।
You know, any place or any program there, there is a milad belong to the Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, to celebrate the milad of Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Also, there is somebody they will be sharing with you. You will be not alone. There is somebody sharing with you, and they are writing also your name, you are there. Who is that one? It is the angel. Whenever there is a program belong and celebrate to the name of Sayyidina Rasulullah, the angel also to be partner in that program. درود و سلام سے معطر اس محفل میں ہر آنکھ عشق محمد سے تر تھی. آخر میں شرکا میں لنگر تقسیم کیا گیا. روح پرور محفل کا اہتمام حافظ ہارون عباسی اور جواد القادری نے کیا. غلام حسین اوان 92 نیوز یو کے. ماہ ربیع الاول میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گلی گلی نگر نگر محافل سجائے بیٹھے ہیں. ایسی ہی ایک نورانی محفل کا اہتمام مسجد المدینہ سٹٹگارٹ میں بھی کیا گیا, جس میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اس روحانی محفل کا مزید احوال بتا رہے ہیں اسکر مرزا اپنی اس رپورٹ میں. خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. پاکستان ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے جامعہ مسجد المدینہ سٹٹگارٹ میں گزشتہ کئی دہائیوں سے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام انتہائی ذوق و شوق سے کیا جاتا ہے. اس سال بھی محفل میلاد کا اہتمام انتہائی ذوق و شوق سے کیا گیا. پاکستان سے خصوصی طور پر تشریف لائے ہوئے نعت خواں محمد افضل نوشاہی اور عابد حسین معصومی نے نبی آخر زمان کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کیے, اور عاشقان رسول کے دلوں میں آباد عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بستیوں کو خوب رونق بخشی. چن چن کھائے اور کسے دے باگے اندروں او میوے لین نہ جائے. پاکستان اور ناروے سے تشریف لائے ہوئے مبلغ اسلام شاہ عبدالحق قادری اور پیر محمد انور قریشی نے سیرت النبی کے حوالے سے ایمان افروز خطاب فرمایا. علامہ آلوسی لکھتے ہیں, اللہ کریم نے سب سے پہلے نور محمدی کو اس لیے تخلیق کیا تاکہ ساری کائنات اپنے وجود میں بھی مصطفیٰ کی محتاج ہو, اپنے بقا میں بھی مصطفیٰ کی محتاج. محفل میں شریک افراد کا کہنا تھا کہ ایسی محافل کا اہتمام جہاں ہمارے نبی آخر الزمان سے والہانہ محبت کا ثبوت ہیں, وہیں پر جرمنی میں پروان چڑھنے والی نسل کو اپنے مذہب سے روشناس کروانے کا بہت بڑا ذریعہ بھی ہیں. جرمنی کے شہر سٹٹگارٹ کے اندر بھی ایک عظیم الشان محفل میلاد منعقد ہوئی, جس میں پیر طریقت راہبر شریعت شاہ عبدالحق قادری دامت برکات میں شرکت فرمائی, بہت اچھا پیغام دیا جس میں تقریباً جرمنی بھر کے مسلمانوں نے شرکت کی ہے. پورا سال ہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی کے شان بیان کرنے کا دن ہے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کا دل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم مسلمانوں کو بلکہ پوری نوع انسانی کو بطور تحفہ عطا کیے, ہم جتنا شکر ادا کریں اللہ تعالیٰ کا وہ کم ہے. جرمنی بھر سے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی اور شرکت کر کے اپنے دلوں کو جگمگایا, کیونکہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, آتے وہی ہیں جن کو سرکار بلاتے ہیں. سب دوستوں نے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج بڑے پرجوش طریقے سے سٹٹگارٹ میں منایا. میری طرف سے تمام انتظامیہ کو, پاکستان ویلفیئر سوسائٹی کی انتظامیہ کو, اور جو جملہ جو ان کے اراکین ہیں
ان کو میری طرف سے بہت بہت مبارک ہو آج کا کامیاب پروگرام کرنے کی۔ میلاد شریف کا پروگرام تھا ہمارے اسٹٹگارٹ میں، بڑے دور دور سے لوگوں نے شرکت کی، بڑی خوشی ہوئی ہمیں، اور ایک خاص طور پہ اس وجہ سے بھی بڑی خوشی ہوئی کہ کافی نوجوان آئے تھے آج کی محفل میں، اور یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم جو ادھر پیدا ہو رہے ہیں، ہم بچے جیسے کہ میں بھی ادھر پیدا ہوا ہوں، ہمیں ایسے تہوار جو ہیں ہماری جو بہت اہم تہوار ہیں۔ محفل کے اختتام پر درود و سلام پیش کیا گیا، امت مسلمہ کے اتحاد اور سربلندی کے لیے خصوصی دعا کی گئی، دعا کے بعد مہمانوں کو ضیافت میلاد پیش کی گئی۔ صلاۃ و سلام علیک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ حلیمہ میں تیرے مقدراں تو صدقے، تو سونے دا جھولا جھولیندی وی ہوسیں، او سونے دا مکھڑا نورانی نورانی، تو تکدی وی رہی ہیں چمیندی وی ہوسیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اصغر مرزا، 92 نیوز، اسٹٹگارٹ، جرمنی۔ امریکہ میں مسلمانوں کی تنظیم اکنا ریلیف نے ایک اور شیلٹر ہوم کا آغاز کر دیا ہے، جس میں ضرورت مند خواتین کو بچوں کے ہمراہ رہائش فراہم کی جائے گی۔ اس شیلٹر ہوم کے بعد اب امریکہ کی مختلف ریاستوں میں شیلٹر ہومز کی تعداد 19 ہو گئی ہے۔ مزید تفصیلات خورم شہزاد کی رپورٹ میں۔ امریکہ میں مسلمانوں کی مدد کرنے والی بڑی تنظیم اکنا ریلیف 6 مختلف منصوبوں پر کام کر رہی ہے۔ شیلٹر ہومز ان 6 منصوبوں میں سے ایک ہے۔ تنظیم کے زیر اہتمام ہر ماہ 25,000 افراد کی امداد کی جاتی ہے۔ مستحقین کو تعلیم اور صحت کی سہولیات بھی فراہم کی جاتی ہیں۔ نیو یارک میں مستحق خواتین کے لیے آج ایک اور شیلٹر ہوم کا آغاز کر دیا گیا، جس کا افتتاح پاکستانی کونسل جنرل نے کیا۔ شرکا کو شیلٹر ہوم کا دورہ بھی کروایا گیا اور وہاں دستیاب سہولتوں سے متعلق بریفنگ بھی دی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سی ای او مقصود احمد نے کہا کہ اکنا ریلیف کے منصوبے مخیر حضرات کی مالی امداد کی وجہ سے پایا تکمیل تک پہنچ رہے ہیں۔ ٹرانزیشنل ہاؤسنگ از ون آف آور پروگرامز اینڈ سسٹم ہیڈ مینشنڈ دیٹ وی ہیو 19 ہاؤسز اراؤنڈ دی کنٹری، وی ہیو 33 فوڈ پینٹریز اینڈ آور فوڈ پینٹری کانسیپٹ از ویری ڈفرنٹ۔ لائک تھرو آور فوڈ پینٹریز وی آر سرونگ دیز پیپل ناٹ اونلی جسٹ دی فوڈ فار دیئر فیملی فار ون ویک ٹو ٹو ویکس، rather we provide counseling to them, we help them find jobs۔ تقریب سے نیشنل ڈائریکٹر ملکہ میکڈونلڈ راشدان نے کہا کہ شیلٹر ہومز خواتین کو صرف رہائشی فراہم نہیں کی جاتی بلکہ معاشرتی دھارے میں واپس لانے کے لیے ان کی کاؤنسلنگ بھی کی جاتی ہے۔ We have 19 homes now throughout the United States, alhamdulillah. And what makes us and sets us apart from many other facilities is that we are not shelters. We are transitional housing facilities, but we are homes. اس موقع پر نیو یارک سٹی کے پبلک ایڈوکیٹ جمال ولیمز اور پاکستانی کونسل جنرل عائشہ علی نے خطاب کرتے ہوئے اکنا ریلیف کے فلاحی منصوبوں کی تعریف کی اور کہا کہ تنظیم نے انسانیت کی خدمت کی بہترین مثال قائم کی ہے۔ When it comes to natural disasters also, whenever something happens in Houston, in Florida, wherever it is, these brothers and sisters are there within a few hours, they are on the ground trying to help. And as brother Ahmed said, there is no need for us to hire public relation firms to give answer to this sinister plans some people have against us, our religion, our community. This is the best answer to those sinister plans they have. We get involved and do this kind of work for humanity. Coming here has been quite informative for me, because the speakers who have come before me have spoken a lot about the various activities that are being undertaken by ICNA. And I think it's very important that we have an association, we have an organization that takes care of the special needs of Muslim women. تقریب میں ڈاکٹر بطول حسینی اور اسلامک سینٹر آف لانگ آئی لینڈ کو ایوارڈ بھی دیا گیا، جو ان کے صدر حبیب احمد نے وصول کیا۔ خرم شہزاد، 92 نیوز، امریکہ۔ ترکی اپنے سیاحتی اور تاریخی مقامات کی وجہ سے دنیا بھر میں جانا جاتا ہے۔ ترکی کے سیاحتی مقامات اپنی دلکشی اور رانائی سے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ ان میں سے اہم مقام مسجد سلطان ایوب ہے، جو صحابی رسول حضرت ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے منسوب ہے۔ تاریخی مسجد کا مزید احوال جانتے ہیں عاطف بٹ کی رپورٹ میں۔
مسجد سلطان ایوب اپنی تعمیر اور تاریخ کے لحاظ سے ترکی کے تاریخی مقامات میں ایک منفرد حیثیت رکھتی ہے۔ ایوب سلطان مسجد 1458 میں قسطنطنیہ کی فتح کے بعد استنبول میں عثمانی ترکوں نے تعمیر کرائی۔ ایوب سلطان مسجد استنبول کے ضلع ایپ میں گولڈن ہارن بے کے قریب تعمیر کی گئی ہے، لیکن سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ استنبول کی فتح کے بعد یہ مسجد قسطنطنیہ کی دیواروں کے باہر تعمیر ہوئی ہے۔ چونکہ یہ شہر پر پہلے ہی قبضہ لیا گیا تھا، اس مسجد کی تاریخ تقریباً 1000 سال پرانی ہے۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث کے مطابق نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ قسطنطنیہ کو فتح کرنے والا پہلا کمانڈر اور فوج جنت میں داخل ہوگی۔ اس حدیث کی بنیاد پر کمانڈر ابو ایوب الانصاری نے ترکی میں طویل ترین قیام کیا۔ 622 ہجری سے قسطنطنیہ کو فتح کرنے کے لیے آخری مہم چلائی گئی۔ اس وقت ابو ایوب الانصاری ضعیف ہو چکے تھے اور جنگ میں مصروف ہونے کے فوراً بعد ہی وہ بیمار پڑ گئے، جس کی وجہ سے انہیں اس مہم سے دستبردار ہونا پڑا۔ آج ہمارا آنا ہوا ہے حضرت ایوب انصاری سرکار کے مزار پر، اور ہم نے یہاں پہ دعا کی ہے کہ اللہ پاک ہمارے جتنے بھی یہاں پہ پاکستانی ہیں ان کو اللہ کے ذات کامیابیاں عطا فرمائے اور پاکستان کو بھی کامیابیاں عطا فرمائے۔ میں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پہ حاضر ہوا ہوں، اور ادھر آ کے میں نے دعا کی ہے کہ جس طرح ترکی نے ترقی کی ہے اسی طرح ہمارا پاکستان بھی ترقی کرے۔ پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کی ہے، کشمیر کی آزادی کے لیے دعا کی ہے، اللہ سے دعا ہے کہ کشمیر کو جلد سے جلد آزادی نصیب فرمائے۔ اپنے آخری الفاظ میں حضرت ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے فوجیوں سے کہا کہ وہ دشمن کے علاقے میں گھس جائیں اور انہیں یہیں دفن کریں۔ 7 صدی عیسوی اور عثمانی ترک اور مشرقی رومیوں کے مابین آخری قسطنطنیہ کی لڑائی کے دوران سلطان محمد کے روحانی استاد نے معجزاتی خواب کے ساتھ اس اہم جگہ کا مسجد کے لیے مقام دریافت کیا۔ اور یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز یو کے۔ بھارت کی کھیلوں کو سیاست زدہ کرنے کی روش برقرار، پاکستان میں کھیلنے سے انکار پر ڈیوس کپ اوشیانا زون کے میچ نیوٹرل مقام پر منتقل کر دیے گئے ہیں۔ انٹرنیشنل ٹینس فیڈریشن نے بھارت کی درخواست پر میچز منتقل کرنے کا فیصلہ کیا۔ بھارت کو ڈیوس کپ اوشیانا زون کے میچ 29 اور 30 نومبر کو اسلام آباد میں کھیلنا تھے، نیوٹرل مقام کا تعین ابھی کرنا باقی ہے۔ پاکستان سوشل سینٹر شارجہ میں صوفی نائٹ کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستان کے معروف سنگر عدیل برکی اور کنشا نور نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ صوفی نائٹ میں پاکستان کی سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت عرب کمیونٹی کی سرکردہ شخصیات نے بھی فیملیز کے ہمراہ شرکت کی۔ صوفی شام کا مزید احوال جانتے ہیں سید مدثر خوشنود کی اس رپورٹ میں۔ پیپلز پارٹی گلف کے صدر اور بزنس مین میاں منیر ہانس کی جانب سے پاکستان سوشل سینٹر میں صوفی نائٹ سجائی گئی، جس میں پاکستان کے معروف سنگر اور غزل گائک عدیل برکی نے اپنی سوریلی آواز سے محفل کو چار چاند لگا دی۔ صوفی کلام پیش کر کے حاضرین نے محفل کو جھومنے پر مجبور کر دیا۔ کنشا نور کی سریلی آواز کا جادو بھی محفل میں سر چڑھ کر بولتا رہا، شرکا داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ صوفی محفل کے مہمان خصوصی معروف عرب شخصیت اور بزنس مین بو عبداللہ تھے، جن کو تقریب کے میزبان میاں منیر ہانس نے گلدستہ پیش کیا، جبکہ سلیم جعفری نے عدیل برکی اور کنشا نور کو اجرک پیش کی۔ محفل میں راجہ سرفراز، صدر سوشل سینٹر خالد حسین چودھری، ملک اسلم اور میاں عبد حسین سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کی محافل کا انعقاد تسلسل کے ساتھ رہنا چاہیے، کیونکہ اس سے دیار غیر میں بسے پاکستانیوں کو آپس میں مل بیٹھنے اور اپنی ثقافت سے جڑے رہنے کا موقع ملتا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود، شارجہ، متحدہ عرب امارات۔
पाकिस्तान के लेजेंडरी कवाल राहत फतेह अली खान ने लंदन के वेम्बले अरीना में शानदार परफॉर्मेंस पेश करके शुरका को झूमने पर मजबूर कर दिया। मेरे रश के कमर और दमा दम मस्त कलंदर पर एशियाई लोगों के साथ साथ गोरे भी झूमते रहे। मजीद जानते हैं पाकिस्तान की शान उस्ताद राहत फतेह अली खान का सहर रोजे अव्वल की तरह बरकरार। लंदन के शोहरा आफाक वेम्बले अरीना में सुरों का जादू ऐसा जगाया कि हर कोई झूमता नजर। फतेह अली खान के कॉन्सर्ट में शरीक पाकिस्तानी, भारतीय, बांग्लादेशी और मकामी अफराद राहत के रंग में रंगे नजर आए। राहत फतेह अली खान ने अपनी मशहूर कवाली दम मस्त कलंदर पेश की तो हाजरीन खुद को धवाल डालने से ना रोक सके। सिर्फ की तमाम टिकट्स पहले ही ऑनलाइन फरोख्त हो चुकी थी। राहत फतेह अली खान को वेम्बले अरीना की जानिब से तारीफी सनद और अवार्ड से भी नवाजा गया। और इसके साथ ही न्यूज बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए नाइन टू न्यूज यूके।